मैं मौलाना आज़ाद उर्दू यूनिवर्सिटी के चांसलर की हैसियत से जो मुझे अख्तियारात दिए गए हैं, मैं उसके तहत जनाब शाहरुख खान साहब को जो फ़न व शफाकत के मैदान में इनकी जो गैर मामूली खिदमात हैं उनके लिए मैं इनको ऑनररी डॉक्टरेट देने का तस्लीम करता हूं कि ये डिग्री शाहरुख खान साहब को दी जाए। सबसे पहले तो मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी का बहुत बहुत शुक्रिया, ज़फ़र साहब आपका बहुत शुक्रिया, परवेज़ साहब आपका बहुत शुक्रिया, जितने फैकल्टी मेंबर्स यहाँ पर हैं, जितने स्टूडेंट्स यहाँ पर हैं, जितना स्टाफ पूरी यूनिवर्सिटी का है, क्योंकि मुझे मालूम नहीं कि मैं इस ऑनर के काबिल हूँ या नहीं, लेकिन अब आपने दे ही दिया है तो मैं बहुत खुश हूँ। और मुझसे ज़्यादा खुशी एक्चुअली अगर मेरे फादर और मदर होते उनको होती, क्योंकि मेरे जो फादर थे वो तालीम में बहुत मानते थे, खुद बहुत पढ़े लिखे थे, MA LLB थे, मौलाना आज़ाद साहब को बहुत मानते थे, फ्रीडम फाइटर थे खुद, ऐसा मैंने सुना है कि उन्होंने एक इलेक्शन भी लड़ा था एज एन इंडिपेंडेंट कैंडिडेट और उनकी ज़मानत जब्त हो गई थी मेरे फादर की, तो वो बहुत ही ज़्यादा हक में थे और बहुत खूबसूरत उर्दू और पर्शियन खुद बोलते थे। जो कुछ मुझे थोड़ा बहुत इल्म है बातचीत करने का वो उन्हीं की वजह से है, तो उन्हें बहुत खुशी होती कि आज मैं इस यूनिवर्सिटी में हूँ और आप सब लोगों की वजह से, सारे फैकल्टी की वजह से मुझे ये ऑनर मिला है। और मेरी मम्मी को और भी ज़्यादा खुशी होती क्योंकि मैं उनके बर्थ प्लेस हैदराबाद में मुझे अवार्ड मिल रहा है। सो आई take this as a very big responsibility in the field of education and in the field of Urdu and languages, that through my work, whatever little I can do, I promise I will make sure that I take it to the best of my capabilities. So thank you very much for honoring me, and thank you for having me here, and thank you everybody for being so kind and so generous. Thank you so much. Aap logon se aisa kuch nahi keh sakta jo aap pehle se nahi jante. सॉरी, मुझे बहुत गर्मी लग रही थी इसलिए मुझे वो उतारना पड़ा, वरना मैं पहने रखता। लेकिन सिर्फ दो चार बातें बोल दूंगा मैं आपको, क्योंकि मैं यहाँ पर आया हूँ और मुझे बहुत फ़ख्र होता है जब तालीम कोई हासिल करता है। मैं भी सराफ साहब को भी यही बता रहा था, मुझे खुद जो है बहुत प्राइड होती है जब लोग पढ़ाई लिखाई करते हैं, मुझे लगता है तालीम से ज़्यादा अहम कोई भी चीज़ दुनिया में नहीं है। और जैसा मैंने आपसे कहा, इस वक्त ये जो आपका मुकाम है, ये जो उम्र है आपकी, इस उम्र में आप में सबसे ज़्यादा जज्बा होगा, सबसे ज़्यादा ब्रेन सेल्स होंगे और सबसे ज़्यादा बाल होंगे। कुछ सालों बाद जज्बा भी कम हो जाएगा, बाल भी कम हो जाएंगे, ब्रेन सेल्स भी कम हो जाएंगे। सो ये जो मौका आपको ज़िंदगी ने दिया है, ये जो थ्रेशोल्ड पर आप हैं, जब आप बाहर जाएंगे, काम करना शुरू करेंगे और पढ़ाई करेंगे, आप में से कुछ ग्रेजुएट हो रहे हैं, कुछ पोस्ट ग्रेजुएट हो रहे हैं, बहुत सारे अभी PhD हासिल करके गए, आप लोगों को सिर्फ इतना कहना चाहूँगा कि जैसे आपकी सोच है, जो आपके दिल में आए, ज़िंदगी भर सिर्फ वही कीजिएगा। क्योंकि जब आप मेरी उम्र के होंगे या अपने माँ बाप की उम्र के होंगे, अपने टीचर्स की उम्र के होंगे, तो कहीं ना कहीं दिल में कोई ना कोई रिग्रेट रह जाती है कि मैंने वो क्यों नहीं किया। तो हर लड़के और हर लड़की को मैं सिर्फ यही कहूँगा, प्लीज़ जो दिल में आए इस उम्र में ज़रूर कीजिएगा। मेरे जो वालिद थे, मैंने जैसे बताया बहुत पढ़े लिखे थे, तो उन्होंने बहुत गरीब भी थे, उनको कभी कोई नौकरी नहीं मिली, हार्डली उनके पास पैसे होते थे। जो भी बिज़नेस उन्होंने शुरू किया, इतनी तालीम हासिल करने के बाद भी वो फेलियर ही रहा, लेकिन उन्होंने बहुत प्यार दिया, और क्योंकि उनके पास पैसे नहीं होते थे तो मेरे हर जन्मदिन पे अपनी कोई पुरानी चीज़ मुझको दे दिया करते थे। तो पहली
پرانی چیز جو اور بہت بڑا چڑھا کے اردو میں اچھے اچھے الفاظ یوز کر کے مجھے امپریس کرتے تھے کہ بہت اچھا پریزنٹ دیا ہے مجھ کو. تو وہ مجھے پہلی چیز انہوں نے مجھے, یہ میں ہر جگہ پر بولتا ہوں, اسکول کے بچوں کے فنکشن پہ, یل یونیورسٹی میں, ایڈنبرا میں, کیونکہ آپ لوگ سب اپنی لائف کے اس تھریش ہولڈ پہ ہیں جہاں سے آپ کو کامیابی حاصل کرنی ہے انشاءاللہ. سو پہلی چیز جو انہوں نے مجھے دی تھی, انہوں نے مجھے اپنا شطرنج کا سیٹ دیا تھا, ٹوٹا پھوٹا سا. وہ شطرنج ہر روز کھیلتے تھے. ہنومان مندر کے جو ہیڈ پریسٹ تھے, پنڈت تھے, ان کے ساتھ رات کو جا کے میرے والد جو ہیں شطرنج کھیلتے تھے. اور انہوں نے مجھے کہا کہ شطرنج سے آپ زندگی کے بارے میں بہت کچھ چیزیں سیکھ سکتے ہیں. پہلی یہ کہ کوآپریشن اور ساتھ مل جل کر کام کیسے کرنا ہے. دوسری یہ کہ زندگی میں آگے بڑھنے کے لیے کبھی کبھی پیچھے بھی ہٹنا پڑتا ہے. تیسری یہ کہ جو چھوٹے لوگ ہوتے ہیں, جو آپ سمجھتے ہیں, کئی لوگ ایسی بات مانتے ہیں, جو پونز ہوتے ہیں, جو پیادے ہوتے ہیں, ان کی سب سے زیادہ عزت کرنا زندگی کے اندر. کوئی بھی انسان چھوٹا نہیں ہوتا, ہمیشہ ہمیشہ زندگی میں کام آتا ہے. اور کامیابی حاصل کرنے کے لیے آخری بات شطرنج یہ سکھاتی ہے ہم کو کہ کبھی کبھی جس چیز سے سب سے زیادہ لگاؤ ہوتا ہے, جیسے رانی سے عموماً ہو جاتا ہے, کبھی کبھی اسے بھی سیکریفائز کرنا پڑتا ہے آگے بڑھنے کے لیے. دوسری چیز جو انہوں نے مجھے دی, میرے پاس ہے وقت, دو منٹ بول سکتا ہوں میں, سوری. دوسری چیز جو انہوں نے مجھے دی تھی وہ ایک ٹائپ رائٹر دیا تھا. آج کے زمانے میں آئی ڈونٹ تھنک کسی کو, بہت سارے بچے ہوں گے یہاں پہ جن کو معلوم بھی نہیں ہوگا ٹائپ رائٹر کیسا لگتا ہے. اب سب کمپیوٹر پہ کام کرتے ہیں. تو ٹائپ رائٹر کے اوپر جب آدمی لکھتا ہے اور اگر غلط لکھتا ہے تو اس کو مٹانے میں بہت تکلیف ہوتی ہے. سو یو ہیو ٹو بی ویری ڈیلیجنٹ, بہت دھیان سے لکھنا پڑتا ہے, ہم غلطی نہیں کر سکتے. اور ٹائپ ایکس یوز کرتے تھے ٹائپ کو نکالنے کے لیے, کبھی انگلی پھنس جاتی تھی اس کی کیز کے بیچ میں, مگر بہت محنت سے, بہت ڈیلیجنٹ سے کام کرنا پڑتا تھا. تو جب میں اس پہ ٹائپنگ سیکھا اسکول میں کامرس کرتے وقت, سو دی اونلی تھنگ آئی ریئلائز از دیٹ پریکٹس میکس یو پرفیکٹ. تو جو بھی کام آپ زندگی میں کریں اس کو ڈیلیجنس سے کریں, ایسا کریں کہ کوئی غلطی نہ ہو, اپنا پورا دماغ لگا کر کریں, سوچ سمجھ کر کریں, ایسے کریں کہ یہ کام زندگی میں آپ کا پہلا کام ہے اور اس کے بعد آپ کو موقع نہیں ملے گا, اور شاید یہ کام آپ کا زندگی کا آخری کام ہے, اس کے بعد پھر موقع نہیں ملے گا. سو ڈو اٹ وتھ دیٹ کائنڈ آف ڈیلیجنس. تیسری چیز انہوں نے مجھے ایک کیمرہ دی تھی, کیونکہ بہت غریب تھے, وہ کیمرہ چلتا نہیں تھا بالکل بھی, صرف اس کے ویو فائنڈر سے بڑی اچھی اچھی تصویریں دکھ جاتی تھیں لیکن کھنچتی بالکل بھی نہیں تھی. اور اس سے مجھے انہوں نے سیکھ دی کہ جو ہماری کریٹیویٹی ہوتی ہے, ہم جو بھی کبھی کبھی ہماری ہابی ہوتی ہے, کبھی کبھی ہمارا اس سے پیار ہوتا ہے, لیکن ہم اس کو اپنی نوکری نہیں بنا سکتے, اپنا کام نہیں بنا سکتے. بہت کم لوگ ایسے فارچونیٹ ہوتے ہیں جیسے میں ہوں کہ جو میری ہابی تھی, جس چیز سے مجھے پیار تھا, کلاکاری سے, ایکٹنگ سے, وہ میرا پیشہ بھی بن گیا. عموماً ایسا ہوتا نہیں ہے. لیکن جو ہماری کلا ہے, چاہے وہ پوئٹری ہے, چاہے وہ لکھنا ہے, چاہے وہ پینٹنگ ہے, چاہے جو بھی چیز گانا ہے, اکیلے میں گانا ہے, ہماری کریٹیویٹی ضروری نہیں ہے کہ دنیا ایکسیپٹ کرے. جیسے اس کیمرہ کی تصویریں دکھتی نہیں ہیں لیکن اس میں دیکھنے سے خوبصورت لگتا ہے ہر کچھ, ویسے ہی آپ کی جو کریٹیویٹی ہے وہ اپنے لیے رکھیں. کیونکہ زندگی میں کبھی نہ کبھی, کہیں نہ کبھی ایسا مقام آئے گا جب آپ بہت اکیلا فیل کریں گے, ہو سکتا ہے دکھ کا سمے بھی آئے, اس وقت آپ کی جو کریٹیویٹی ہے وہ آپ کی سب سے اچھی دوست ہوگی, دنیا اس کو مانے یا نہ مانے. میں بہت خراب پوئٹری کرتا ہوں لیکن جب بھی دکھی ہوتا ہوں تو لکھ لیتا ہوں. سراف صاحب سے میں اب سیکھنا بھی چاہتا ہوں, میں ریختہ پہ جاؤں گا, مجھے لگتا ہے یہ کمال کی سائٹ ہے, تھوڑی میں شاعری وغیرہ سیکھوں گا. میری شاعری بہت خراب ہے کہ ہم نے تمہاری یاد میں رو رو کے ٹب بھر دیے, وہ آئے اور نہا کر چل دیے, اس لیول کی پوئٹری ہے. لیکن جب دکھ ہوتا ہے یہ بھی بیٹھ کر جب لکھتا ہوں تو بہت دل کو شانتی ملتی ہے. آخری چیز میرے والد نے مجھے دی تھی, وہ دونوں مکس ہیں, میں جلدی ختم کرتا ہوں کیونکہ آپ لوگوں کے پاس وقت نہیں ہے, آپ لوگوں کو اپنی ڈگریز لینی ہے, سوچ رہے ہوں گے اتنا وقت ضائع کر رہا ہے ہمارا یہ, تو میں جلدی سے بتاتا ہوں. ایک انہوں نے مجھے کہا ایک سینس آف ہیومر ہمیشہ رکھنا زندگی میں, ہنستے ہمیشہ رہنا, ایک چائلڈ لائک انوسنس ضرور رکھنا. جیسے ایک چھوٹے بچے کی جو ایک انوسنس ہوتی ہے, جو اس کا دنیا کی طرف جو نظریہ ہوتا ہے بڑا انوسنٹ سا ہوتا ہے, اس میں کوئی خامی نہیں ہوتی, غلطی نہیں ہوتی, ابھی دنیاوی باتیں نہیں آئی ہوتی, تو ویسے ہی رکھنا. کئی بار بچپن میں میں نے جب بدتمیزی کی یا کوئی غلط کام کیا تو انہوں نے سینس آف ہیومر سے مجھے بچایا. اور زندگی بھر اگر آپ اپنے اوپر, اپنے حال پہ, دنیا پہ
क्योंकि लोग आपसे हर कोई बात कहेंगे, अच्छी बात भी कहेंगे, बुरी बात भी कहेंगे, क्योंकि लोगों का काम है कहना। अगर आप उसको एक सेंस ऑफ ह्यूमर से देख सकेंगे तो जिंदगी जो है बहुत बेहतर रहेगी। एंड लास्ट नॉट द लीस्ट, व्हाट माय फादर गेव मी, व्हाट माय मदर गेव मी एंड व्हाट योर पेरेंट्स हैव गिवन यू, आपके जो पेरेंट्स हैं जो आपको दिया है, वो सबसे बड़ी गिफ्ट है, गिफ्ट ऑफ लाइफ। जिंदगी की जो जिंदगी एक खुद ही सबसे बड़ा तोहफा है हमारी जिंदगी, और उसको वैसे ही ट्रीट कीजिए। जिंदगी के अंदर जो भी मुकाम आए, जैसी भी चीज़ें हों, अच्छा हो बुरा हो, कभी अंधेरा हो कभी उजाला हो, हर चीज़ को रिस्पेक्ट कीजिए और ज़िंदगी में ग्रेस रखिए हर इंसान की तरफ। हर इंसान जो भी आपसे जो भी बात करेगा वो अपनी मुसीबत के हिसाब से करेगा, अपनी हैसियत के हिसाब से करेगा, कभी गलत बात भी बोलेगा, ऊंची बात भी बोलेगा। जब आप काम करेंगे, जब आप बड़ी बड़ी कंपनीज के अंदर नौकरी हासिल करेंगे, आपका हमेशा झगड़ा रहेगा, जो मेरा जूनियर है वो ऐसी बात करता है, मेरा सीनियर जो है ऐसी बात करता है। लेकिन सब जो हैं ज़िंदगी से जूझ रहे हैं, इस ज़िंदगी में कुछ बनने की कोशिश कर रहे हैं। सो वो ग्रेस जो है, वो लीवे जो है, हर किसी को दीजिएगा जो आपके साथी हैं, जो आपके साथ साथ काम कर रहे हैं, जो आपका साथ काम नहीं भी कर रहे और जो आपका साथ नहीं भी दे रहे। ग्रेस से बड़ी चीज़ आप ज़िंदगी को वापस नहीं लौटा सकते। ये चार पांच चीज़ें याद रखिएगा, याद रहे याद रखिएगा, नहीं रहे तो कोई बात नहीं। आप लोग बहुत कुछ अभी इस जगह पर इल्म हासिल कर चुके हैं और मुझे उम्मीद है और मुझे यकीन कि आप जो भी करेंगे ज़िंदगी में बहुत कामयाब होंगे। और फिर से मैं मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी का शुक्रिया अदा करना चाहूँगा कि मुझे यहाँ पर बुलाया, आपसे मुखातिब होने का मौका दिया। थैंक यू वेरी मच, बहुत बहुत शुक्रिया। और आप, मुझे मालूम है कुछ टीचर्स जो होंगे यहाँ पर बैठे होंगे जो आपके फेवरेट नहीं भी हैं, जो बहुत स्ट्रिक्ट होंगे, डांटते भी होंगे आपको, उनको सबसे ज़्यादा याद रखिएगा जब आप इस यूनिवर्सिटी से बाहर जाएंगे, क्योंकि जो सबसे ज़्यादा टीचर आपसे स्ट्रिक्ट थे वो एक्चुअली सबसे ज़्यादा आपसे प्यार करते थे। थैंक यू वेरी मच फॉर हैविंग मी हियर, खुदा हाफिज़। थैंक यू एवरीवन।